वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान और हम बात कर रहे हैं अनसर्टनिटी की। थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स में जो अनसर्टनिटी होती है, यानी वो लोग जिनके मिजाज में मुस्तकिल मिजाजी नहीं है, चाहे वो बॉस की सूरत में हो, पेरेंट की सूरत में हो या लाइफ पार्टनर की सूरत में हो, ये आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अनसर्टनिटी लेके आते हैं। तो आइए ज़रा इसका जिक्र कर लेते हैं। क्या कहेंगी हुमैरा, इस तरह की अनसर्टनिटी, यानी एक बंदा कब आप उसके साथ एक लव एंड हेट सिनेरियो में है, कब अच्छा ट्रीट करे कब बुरा ट्रीट करे, कुछ पता ही नहीं है, इस तरह की अनसर्टनिटी हमारे साथ क्या करती है? डेफिनेटली इट्स नॉट अ वेरी नाइस फीलिंग कि अगर आप किसी भी इंसान के साथ हैं, चाहे वो आपका रोमांटिक पार्टनर हो, फ्रेंड हो, आप किसी वर्क प्लेस के ऊपर हो एंड यू आर वॉकिंग ऑन एक्शेल्स, यू डू नॉट नो कब क्या हो जाए, कौन सी बात आपकी बुरी लग जाए, कुछ भी प्रेडिक्टेबल किसी भी पॉइंट पे नहीं है, तो वो आपकी मेंटल वेलबींग को बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करता है। आप अपनी हर चीज़ को बहुत इवैल्यूएट करते हैं। एज ए मैटर ऑफ फैक्ट वो कहीं ना कहीं आपको बहुत कंफ्यूज करता है, विच इज़ वाई जब ऐसे लोगों के साथ आप इंटरेक्ट कर रहे हो तो एक पहले बेसिक प्रिंसिपल है, दैट इज़ बीइंग माइंडफुल, बीइंग अवेयर ऑफ योर सेल्फ, आप कैसे फंक्शन करते हैं और ये सामने वाला इंडिविजुअल कैसे फंक्शन करता है। सही। नंबर 2, उनके पैटर्न्स को ऑब्जर्व करें। हम एक चीज़ मिस आउट अक्सर कर जाते हैं, वो है एक्टिव लिसनिंग। जब आप किसी इंसान से बात कर रहे होते हैं और आप ये अंडरस्टैंड नहीं कर रहे होते कि वो फंक्शन कैसे कर रहा है, वो सोच कैसे रहा है, और आप बस उससे बात इंगेज करें कॉन्वर्सेशन में विद एन इंटेंशन ऑफ रिस्पॉन्डिंग, तो आपको समझ में नहीं आता वो कोई बात क्यों और कैसे कर रहे हैं। तो जब आप एक्टिवली सुन रहे होंगे तो आपको समझ में आ जाएगा ऐसे इंडिविजुअल्स के साथ कितना इंगेज करना है और कैसे इंगेज करना है। लेकिन अगर इसी चीज़ को नाज़िया, अगर वो इंगेज तो आपके साथ कर रहे हैं, यू आर ट्राइंग वेरी हार्ड टू लिसन, बट अ लॉट ऑफ देयर कन्वर्सेशन इज़ लाइक एन अटैक। अनसर्टनिटी में यही होता है ना कि आप कभी कभार आपको आपकी इमोशनल स्टेट स्टेबल नहीं रहती, गैस लाइटिंग, कभी आप गैस लाइट हो रहे हैं, कभी आप पे बौछार हो रही है, कभी आप अटैक फील कर रहे हैं। कॉन्स्टेंटली आपका ब्रेन, जो वासिफ अभी कह रहा था, सर्वाइवल मोड में है कि यार ये जो नागहानी सिचुएशन है, बस मुझे इसमें से ज़िंदा निकलना है। तो उस वक्त और किन चीज़ों को हम अपना टूल बना सकते हैं? आप क्या करें इस तरह की सिचुएशन में नाजिया? देखिए, हम जिस इंडस्ट्री के अंदर, उसमें क्लाइंट फेसिंग रोल इज़ एवरीवेयर। हाँ, ऑलमोस्ट 85% ऑफ आवर टीम members are in client facing role, and most of the time when we talk, हम जब बात कर रहे होते हैं अपने members के साथ, clients के साथ, तो ज़्यादातर वो शिकायतें ही होती हैं जो सुननी पड़ती हैं। अब उन शिकायतों को सुनना, जो बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने बताया कि एक्टिव लिसनिंग तो सबसे पहला मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक एस्पेक्ट है। दूसरी चीज़, इन्होंने एक और बहुत अच्छी बात बताई, एक्चुअली सारे पॉइंट्स उन्होंने कवर कर दिए। सो यू नीड टू ऑल्सो अंडरस्टैंड द पर्सन, वो आपसे एक्सपेक्टेशंस क्या रख रहा है। एक्सपेक्टेशंस प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। आप उनकी एक्सपेक्टेशंस सेट कर रहे हैं या आप उनको ओवर एक्सपेक्टेशंस बता रहे हैं कि भाई हम कुछ भी कर जाएंगे। एक तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यू कैन ओनली डिलीवर टू अ सर्टन लिमिट, ये पहले से सेट होनी चाहिए। और ये किसी भी सर्कमस्टांसिस में हो सकती हैं, जस्ट नॉट कॉर्पोरेट। इवन इफ़ योर पार्टनर, योर हस्बैंड और वाइफ, आप उनसे बात कर रहे होते हैं, देयर इज़ एक एक्सपेक्टेशंस का एक लेवल होना चाहिए कि इससे ज़्यादा मैं नहीं कर सकती डिलीवर या कर सकता। अच्छा, ये भी मेरे ख्याल में तब आता है जब आप खुद अपने आप को बड़ा जांचते और जानते हैं। अनसर्टनिटी अगर तो किसी की इंटेंशन ये है कि वो आपको मैनिपुलेट कर रहा है और आपको जानबूझ के एक अनसर्टन सिनेरियो में रख रहा है, तो वो चाहता है कि आप इमोशनली डिस्टेबल फील करें। तो कभी आपको बहुत अच्छा ट्रीट किया जाएगा, कभी बुरा ट्रीट किया जाएगा, ताकि आपकी जो इमोशनल स्टेट है ना, वो उनके मरूने मिन्नत हो, यानी वो आपको वैलिडेट करें तो आप अच्छा महसूस करें, और अगर वो आपको पनिश करें तो आप उनके पीछे उनको चेज़ करें। दिस इज़ द होल इंटेंशन ऑफ इट। हुमैरा, इस तरह की सिनेरियो में इंसान के लिए ब्लेम को इंटरनलाइज करना बहुत आसान होता है, यानी प्रॉबली अगर आप अनअवेयर हैं तो आप यही कर रहे होते हैं। इस सिचुएशन से कैसे निकलें, उसका कोई टूल दें? मैं एक चीज़ जो अक्सर सजेस्ट करती हूँ वो एक सॉट एनालिसिस अपना करें। जब आप सेल्फ अवेयरनेस कर रहे हैं कि आपकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, सॉर्ट है कि आपकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, कौन सी चीज़ें हैं जो आप अच्छी करते हैं, कौन सी चीज़ें जो आपका पोटेंशियल है, आपकी वीकनेसेस क्या हैं, आप सिचुएशंस में कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं। बहुत सारे लोग होते हैं कि उनके रिस्पॉन्सेज इमोशन ड्रिवन होते हैं, सोचते नहीं है, टाइम नहीं लेते और इमीडिएटली रिएक्ट या रिस्पॉन्ड करते हैं। कौन सी सिचुएशंस हैं जो कि आप जनरली उनको थ्रेटनिंग आपको लग रही होती हैं, और कौन सी सिचुएशंस हैं जहाँ पर आपके लिए अपॉर्चुनिटीज़ हैं टू ग्रो, टू इम्प्रूव योर सेल्फ। इट्स इंपॉर्टेंट कि यू टेक योर टाइम और आप एक शॉर्ट एनालिसिस जब अपना करते हैं, अपनी एस्पेक्ट्स को और हर सिचुएशन को एवेल्यूएट करते हैं, तो आप सेल्फ अवेयरनेस बिल्ड करते हैं। वो सेल्फ अवेयरनेस आपको अंडरस्टैंडिंग देती है कि सामने वाले इंडिविजुअल के साथ कैसे चलना है
اور ہر چیز آپ سے ریلیٹڈ نہیں ہے, وہاں پہ پھر آپ پرسنلائزیشن کو بھی پھر صحیح طرح سے ایڈریس کر پاتے ہیں. بالکل صحیح. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, آئی ایم شیور کہ وہ ٹاپک سے ریلیٹڈ کوئی بات کر رہے گے, ان سے بات کر کے پھر گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. ہیلو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام, گڈ مارننگ سدرا اقبال. گڈ مارننگ یایا, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ آج ہم کہیں گے ویلکم بیک. تھینک یو سو مچ, دیٹس ویری کائنڈ آف یو. کیسے ہیں آپ؟ نہیں, الحمدللہ بہت مس کر رہے تھے ہم آپ کو, لیکن دیکھیں سدرا از سدرا, نو بڈی کین ٹیک دا پلیس آف سدرا اقبال. بہت شکریہ. اور میرے خیال میں انسرٹنٹی تھوڑی سی دینی نا اچھی بھی ہوتی ہے, بریک بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے بھائی. I do believe in it, کیونکہ میں دیکھتا ہوں کہ مجھے خود بھی الحمدللہ آئی ایم سینئر پرسن, لیکن میں ہر چیز کو ایکسیپٹنس دیتا ہوں. دیکھیں اگر آپ ایکسیپٹنس دیں گے تو ڈفرینس جو آج کل پیدا ہو جاتا ہے نا, کہ اگر آپ ایکسیپٹنس دیں گے تو بچوں سے آپ کی دوری ہو جاتی ہے. آپ اسی فریم آف مائنڈ میں رہ رہے ہوتے ہیں کہ اگر وہ پرانے خیالات میں رہ رہے ہوتے ہیں اور چینج کو ایکسیپٹ نہیں کرتے تو بچوں سے آپ کا کوآرڈینیشن نہیں بن سکتا. یہ ضروری ہے. اور پھر زندگی میں رنگینی اسی بات کی ہے کہ آپ چینج کو قبول کریں. آپ بالکل ہی ایک لکیر یا فقیر بن کے نہیں رہ سکتے, تو بہتر یہ کہ آپ چینج کو ایکسیپٹ کریں. یہ اور آپ کو ایکسیپٹ جب کرتے تو آپ ڈیل بھی کر لیتے ہیں اس چیزوں سے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بہت شکریہ یایا کال کرنے کے لیے, اینڈ تھینک یو فار دا کائنڈ وشز اینڈ تھینک یو فار سینڈنگ دوز ان باکسز ایز ویل, کیونکہ میں جس طرح کہہ رہی تھی بہت سارے پیغامات آپ کا حوصلہ بڑھا رہے تھے. اینڈ تھینک یو ویری مچ. آئی ایم سو گریٹفل اینڈ مائی ہارٹ از سو فل بیکاز آف آل یور لو اینڈ یور کمپیشن. شکریہ آپ لوگوں کا بہت بہت. واصف, یہ سوال واپس آپ کے پاس لے کے آتے ہیں. جیسے انہوں نے کہا کہ ایکسیپٹنس بہت ضروری ہے, لیکن ایکسیپٹنس اور تمام انسرٹنٹی کو ایک لیول تک ایکسیپٹ کرنے کے بعد اس کو جو ایکٹیولی ہم چینج کرنا چاہتے ہیں, آئی تھنک واصف ہم سے ڈسکنیکٹ ہو گئے. یہ سوال موڑ کر ہمیرا آپ کے پاس لے آتی ہوں. چیزوں کو بدلنے کے لیے جو ہمت چاہیے ہوتی ہے, اگین ڈرائنگ فرام دا جو میں نے ابھی بات کی کہ واٹ یو ڈونٹ چینج یو چوز, تو کیا کریں اس کے لیے, وہ چینج لانے کے لیے ہمت کہاں سے لے کے آئیں؟ اچھا, پہلے تو میں ایک چیز کو ہمیشہ بہت انکریج کرتی ہوں, دیٹ از سیلف کمپیشن. A lot of times we are too hard on ourselves کہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی, میں نے یہ چیز ایسے کیوں کی, مجھے اس طرح نہیں سوچنا چاہیے تھا. اٹس اوکے, وی آل کین امپروو, وی آل کین گرو, اینڈ کہیں نہ کہیں اتنی اسپیس اور اتنا اپنے آپ کو مارجن دینا چاہیے کہ جو چیز آپ نے ایکسپیرینس کی شاید آپ بہت بھی پلان کر لیتے تو کوئی نہ کوئی شاید آؤٹ کم انڈیزائریبل ہو سکتا تھا, اینڈ دیٹس اوکے. امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وہ ایکسپیرینس مجھے کیا سکھانا چاہ رہا تھا اور میں کیا چیزیں کر سکتی ہوں. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ نہیں چینج کر سکتے, تو وہاں پر ایکسیپٹنس از امپورٹنٹ. اب ایکسیپٹنس کی بھی ہم کہیں نہ کہیں ایک ٹائم سیٹ کر دیتے ہیں کہ مجھے اتنا ٹائم کیوں لگ رہا ہے. میرے ساتھ کے جو فرینڈز ہیں, جو میرے ریلیٹیوز ہیں, جو میرے لوڈ ونز ہیں, ان کو تو اتنا ٹائم نہیں لگتا. تو ان آرڈر ٹو موو فارورڈ, ان آرڈر ٹو گرو, اور آپ اس چینج کو اچھے سے ایکسیپٹ کریں, سیلف کمپیشن از نیسیسری. بی مائنڈفل اینڈ انڈرسٹینڈ ہو یو آر ایز اے پرسن. آپ کی ایج گروپ کے لوگ, ہر شخص ڈفرینٹ طرح سے فنکشن کرے گا, دیٹس اوکے, ناٹ ان اے ریس. بالکل صحیح. آئی تھنک اٹ از سو امپورٹنٹ ٹو ہیو این انڈرسٹینڈنگ آف دا لارجر گیم. جو چیزیں آپ کو مینٹلی اور فزیکلی افیکٹ کر رہی ہیں اور خاص طور پہ ایڈورسلی افیکٹ کر رہی ہیں, ان کو بدلنا بہت ضروری ہے. اس کو انسرٹنٹی کا نام دے کر ایکسیپٹ نہ کریں. کسی کے مزاج میں اگر مستقل مزاجی نہیں ہے, وہ جو بھی نوعیت کا ریلیشن شپ ہے, چاہے آپ کے باس ہیں, آپ کا ٹیچر ہے, جو آپ کو کنسسٹنٹلی یا تو برا محسوس کرا رہا ہے یا ناٹ انف محسوس کرا رہا ہے, دیٹ از ویئر یو نیڈ ٹو اسٹیپ اپ. دیٹ از ناٹ دا کائنڈ آف انسرٹنٹی یو شوڈ ایکسیپٹ. اچھا جی, ایک آخری سوال واصف, جاب سیناریو میں جہاں آپ نوکری کرتے, جتنے نوکری پیشہ لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی بہت زیادہ انسرٹنٹی ہے, آج ہے نوکری کل نہیں ہے, ہم کتنا دل لگا کر کام کریں, کتنے ایموشنلی اٹیچ ہوں اپنے رول سے, یہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کیونکہ پتہ نہیں کل ہو نہ ہو. تو کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ آئی تھنک دیکھیں, انسرٹنٹی از پارٹ آف ایوری باڈیز لائف. یہ تو پوری دنیا میں اور بڑی نیچرل سی چیز ہے. وہ بھی بہت اچھی بات کہی انہوں نے کہ جب ہم اپنے اوپر بہت ہارڈ ہو جاتے ہیں تو ہم بہت ساری چیزوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہوتے ہیں. سو جب آپ کوئی کام یہ سوچ کے کریں گے کہ یہ پتہ نہیں کتنی دیر چلے گا اور کتنی انسرٹنٹی ہے, تو پھر تو کوئی کام نہیں ہو سکے گا. آل یو ہیو ٹو ڈو, ایک ہی چیز آپ کو بیسک کرنی ہے. میں اس کو خود بھی فالو کرتا ہوں کہ جو کام آپ اچھا کرتے ہیں یا جو کام آپ کو دے دیا جاتا ہے, اس کو آپ ایسے کیجئے جس طرح کرنے کا حق بنتا ہے, جیسے اس کو کرنا چاہیے, جیسے اس کی نیچر ہے. تو جب آپ ایسا کریں گے تو وہ کہیں نہ کہیں آپ کو ہیلپ آؤٹ کر دے گا. ایک جگہ نہیں کرے گا, دوسری جگہ ہیلپ آؤٹ کر دے گا. ہر جگہ اگر آپ اس عنصر کے ساتھ چلیں گے تو وہ ہیلپ آؤٹ نہیں کر پائے گا. اور وہ آپ کا ایک برانڈ پاور بھی ہوتی ہے نا, جو آپ نے اٹیچ کرنی ہوتی ہے کہ یار کام ہے تو واصف کی طرح ہونا چاہیے, نہیں تو نہیں ہونا چاہیے. تو وہ کہیں نہ کہیں آپ کو آگے لے جاتا ہے. یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. تو آپ کی سرٹنٹی اپنی ذات کے ساتھ ہونی چاہیے. کمنگ بیک ٹو دا پریزنٹ مومنٹ از ایکسٹریملی امپورٹنٹ. اینی پارٹنگ ورڈز ناجیہ, آپ کی ایڈوائس لوگوں کے لیے کہ اس پریزنٹ مومنٹ میں کیسے
واپس آएं, क्योंकि ये पल तो सर्टन है ना, यही पल है जो हमारे पास है. ओ नो कहने के बजाय डू इट, हाँ, एक्सपीरियंस इट. बिल्कुल. दिस इज माय या डू इट एनीवे. अगर दिल में जो है ना खौफ भी है और कप कपा रहे हैं अंदर से, तब भी वो काम ज़रूर करें, बिकॉज दैट इज़. मुझे किसी ने बड़ी अच्छी बात ये कही थी कि यू नो जब लोग कहते हैं ना कि फ़लाना शख्स बहुत बहादुर है, इसका ये मकसद नहीं होता कि उसको डर नहीं लगता, वो डिस्पाइट द डर, यानी उस खौफ के होने के बावजूद वो काम कर गुजरता है. और यही असल महारत है, यही असल सर्वाइवल इंस्टिंक्ट है, विच इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्किल इन द अनसर्टन टाइम्स ऑफ टुडे. बहुत शुक्रिया हुमैरा, नाजिया एंड Wasif for being here with us. It was such a pleasure to have all three of you to talk about uncertainty. ये topic आप हमारी जो conversation है वो आज entertainment पे देख रहे थे. So इंशाल्लाह ताला आपसे कल फिर मुलाकात होगी. अपना बहुत ख्याल रखें. खुदा हाफ़िज़.